वज़ीर-ए-आज़म कमेटी की इब्तदाई रिपोर्ट तैयार, पिम्स के अफसरान और स्टाफ की गफलत साबित। वज़ीर-ए-आज़म की तहकीकाती टीम की रिपोर्ट में अमला और अफसरान के बयानात रिकॉर्ड। रिपोर्ट के मुताबिक रेस्क्यू टीम को रुकावटों का सामना करना पड़ा, ताले लगे हुए थे, टेक्निकल स्टाफ मौजूद नहीं था, आग बुझाने के मुनासिब हालात भी नहीं थे, रेस्क्यू टीम को दीवारें तोड़कर अंदर जाना पड़ा। अस्पताल का अमला भी एमरजेंसी सूरत हाल के हवाले से गैर तरबियत याफ्ता था। पिम्स थाने से मुतल्लिक़ कौमी असम्बली की करारदाद मंजूर। करारदाद पार्लिमानी सेक्रेटरी दानियाल चौधरी ने करारदाद पेश की। असद कैसर बोले, ये पिम्स अस्पताल की इतनी तारीफ कर रहे थे कि बानी पीटीआई को यहाँ शिफ्ट करें। इतने बड़े साने पर मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में आग लगने के वाक़यात हुए हैं, मुआवजा जानी नुकसान का मुतबादिल नहीं हो सकता। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, तहकीकात में जानबूझकर ताख़ीर की जाती है ताकि लोग भूल जाएं। हादसात को बरवक्त इक़दाम से रोका जा सकता है। ऐसे हादसात की रोकथाम के लिए मुनव्वस अनासिर को करार वाक़या सज़ा देनी चाहिए। और पिम्स थाने से बड़ा कोई वाक़या नहीं, खुद से पहले एहतसाब के लिए पेश किया। वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल का सेनेट में इज़हार ख्याल, कहते हैं ज़िम्मेदारान का तयन किया जा रहा है। पाकिस्तान में हर साल 1300 बच्चों 11,000 माओं की आबाद रिपोर्ट हो रही है। कौन कहते हैं कि पाकिस्तान में आइडियल सिचुएशन है? वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत FBR की इस्लाहत पर हफ्तावार जायज़ा इजलास। वज़ीर-ए-आज़म को इजलास में PRAL की तंजीमी नौ पर ब्रीफिंग दी गई। टैक्स निज़ाम में इस्लाहती इक़दाम की नफाज को मुअय्यना मुद्दत में मुकम्मल किया जाए। इस्लाहत का थर्ड पार्टी ऑडिट यकीनी बनाया जाए। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मुल्क की तरक्की के लिए टैक्स निज़ाम में इस्लाहत का नफाज कर रहे हैं। डिजिटलाइजेशन, पैदावार की निगरानी और ख़ुद का निज़ाम FBR इस्लाहत के अहम सतून है। वज़ीर-ए-आज़म की टैक्स चोरी, स्मगलिंग और गैर कानूनी कारोबार के खिलाफ मुअस्सर कार्रवाई मज़ीद तेज़ करने की हिदायत। FBR में अच्छी शोहरत के गुड्स एवेल्युएटर्स की तैनाती का अमल खुश आइंद अमर है। चेयरमैन FBR और उनकी टीम के हवाले से कोशिशें लायक़े तहसीन है। इजलास में FBR में जारी इस्लाहत, बिलखसूस PRAL की तंजीमी नौ, टैक्स निज़ाम की डिजिटलाइजेशन और स्मगलिंग के तदारों के लिए किए गए इक़दाम पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। बताया गया कि फेस लेस असेसमेंट के नतीजे में फी गुड डिक्लेरेशन के महासर में बेहतरी के साथ साथ दरामदी बेज़ाब्तियों की निशानदही और निगरानी में भी इजाफा हुआ है। आपको बताएं कि वफाकी वज़ीर इक़्तिसादी उमूर एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न सेनेटर आचीमा की ज़ेर सदारत अद्वियात की कीमतों बारे इजलास। वफाकी वज़ीर आचीमा ने अद्वियात की कीमतों में इजाफे के मौजूदा फार्मूले पर अदम इत्मीनान का इज़हार करते हुए कहा कि फार्मूले पर जामे नज़रसानी की ज़रूरत है। आचीमा ने ड्रैप को अद्वियात की कीमतों में इजाफे का मौजूदा फार्मूला आज से नौ मरतब करने की हिदायत की, जबकि हार्डशिप पॉलिसी के कवायद में भी फौरी तब्दीली का हुक्म दिया। वफाकी वज़ीर इक़्तिसादी उमूर एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न सेनेटर आचीमा की ज़ेर सदारत अद्वियात की कीमतों बारे इजलास। वफाकी वज़ीर आचीमा ने अद्वियात की कीमतों में इजाफे के मौजूदा फार्मूले पर अदम इत्मीनान का इज़हार करते हुए कहा कि फार्मूले पर जामे नज़रसानी की ज़रूरत है। आचीमा ने ड्रैप को अद्वियात की कीमतों में इजाफे का मौजूदा फार्मूला आज से नौ मरतब करने की हिदायत की, जबकि हार्डशिप पॉलिसी के कवायद में भी फौरी तब्दीली का हुक्म दिया। को बिल्कुल बनाना चाहिए, लेकिन एक साथ बात 40 दिन में आप इसका कुछ भी नहीं कर पाएंगे। डोंट पुट डेट देयर। आप इस कमेटी को बनाए ना, बनाकर ओपन रखें इसको। आप जब जाएंगे ना इस वाक़े को इन्वेस्टिगेट करने के लिए, आपको भी जो है वो इतने सारे इसके साथ इससे जुड़े हुई चीजें मिलेंगी। आप 40 दिन में फिर आप कोई ऐसी रिपोर्ट बनाएंगे, जमा कर देंगे, आपका टाइम गुजर जाएगा। मैं तो कहता हूं आप जब तक ये आपका सेशन चले आप रखें ना इसको, टाइम पे क्यों उसको बाउंड करते हैं, लगाएं। देखिए मैंने बहुत सारी चीजें फैक्ट्स एंड फिगर जो है ना सर, मैं बिल्कुल मेरे पास जिम्मेदारियां रही हैं, कभी आज तक मैंने अपने प्रेडेसेसर के ऊपर बात नहीं की है कि फलां ये करके गया, फलां ये करके गया। मैं आज क्या कर रहा हूं, मैं आज का जिम्मेदार, कभी मैंने जुमला नहीं बोला। ये आज की बात नहीं है सर। ये कौन कह रहा है पाकिस्तान में आइडियल सिचुएशन है? कौन सर? 4 लाख बच्चे मर रहे हैं एक साल में। 4 लाख 1 से 5 साल की उम्र में 4 लाख। हर रोजाना 1300 बच्चे मर रहे हैं इस मुल्क में।
پوری دنیا میں سب سے زیادہ نہ اور کون ہے کوئی کینسر میں مر رہا ہے؟ نہیں، وہ سارے بچوں کی جانیں، وہ بچوں کی بات کر رہا ہوں جن کی جانیں بچائی جا سکتی ہیں۔ 4 لاکھ بچے دنیا میں سب سے ہائیسٹ نمبر ہے ہمارا۔ ہم ہر سال سر ہم 11,000 ماؤں کو مارتے ہیں، ڈیورنگ پریگننسی مارتے ہیں۔ پریگننسی از ناٹ اے ڈیزیز، دنیا میں 1% نہیں ہے اس کا۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ بہت اچھی بات ہے، زبردست بات۔ اللہ ان بچوں کی شہادت کے صلے میں ان کے والدین کو صبر دے، ان کو اجر عظیم دے۔ ہم یہ بچے کوئی انسان واپس نہیں لا سکتا، لیکن لیٹس اس کو اللہ کی طرف سے ایک امتحان سمجھ کر آئیں، بیٹھ کر اگلے بچے کو مرنے سے بچائیں تاکہ اگلا بچہ نہ مرے۔ ورنہ میں والنٹیئر کرتا ہوں، آپ کو کچھ بھی نہیں چھپاؤں گا، سب چیزیں آپ کو ابھی جو 14 منتھس میں جو معلومات، یہ پوچھیں اسٹینڈنگ کمیٹی کے لوگوں سے، سینٹ کی بھی اور نیشنل اسمبلی کی بھی، ایک اسٹینڈنگ کمیٹی کی میٹنگ میں نے جو ہے مس نہیں کی ہے، ریکارڈ نکال کے دے، ایک اسٹینڈنگ کمیٹی 4 گھنٹے 5 گھنٹے 3 گھنٹے وہاں پر جو ہے وہ بات کے ایک چیز میں آپ کو یہ بتانا صرف یہ چاہ رہا ہوں کہ اگر ہم نے اس ایپیسوڈ کے بعد اگلے ایپیسوڈ پہ سارا معاملہ ختم کر دیا، میں کہتا ہوں کوئی فائدہ نہیں ساری تقریروں کا۔ آئے نا اس کو لیٹس میک اٹ، یہی پوائنٹ مجھ سے شروع کریں نا، اس جگہ سے شروع کریں، میں کہہ رہا ہوں، اور اگلے بچے کو مرنے سے بچانے کے لیے آئیں، سر جوڑ کر بیٹھیں۔ میرے پاس جو معلومات ہے ساری منسٹری کھول کر دیتا ہوں آپ کو، میں ہر آدمی آپ کو جواب دے گا، اور آپ پھر فیصلہ کریں کہ یہ سڑ گیا ہوا ہے، گلا ہوا ہے نظام۔ ابھی آج سب سے بڑی پرابلم پتہ ہے کیا ہے؟ کسی برے کو ہٹا کر اچھا کہاں سے لاؤں میں؟ 2 بروں میں آپ کو جو ہے وہ فیصلہ کرنا ہے کہ کم برے والے کو لگانا ہے یا زیادہ برے والے کو لگانا ہے۔ ہر آدمی کہتا ہے اس کا چور ہٹا کے میرا چور لگا دو۔ آپ یہ سارا کچھ، یہ ساری بات، سر میں اگین، ابھی جب شام ختم ہوگی نا 1300 بچے مر چکے ہوں گے، 1300، اور وہ سارے بچوں کی جانیں بچائی جا سکتی ہیں۔ تو میں کوئی ایک انکوائری کمیٹی ہے جو وزیر اعظم نے بنائی، اس سے پہلے بننے والی ساری کمیٹی نل اینڈ وائڈ ہو گئی، ایک کمیٹی ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ اس کے اوپر اس کا آپ کا اعتبار نہیں ہے، فیئر انف، 24 گھنٹے ابھی اور باقی ہیں، آج رات تک اس کی رپورٹ آ جائے گی۔ جب اس رپورٹ دیکھ لیں، آپ کو لگے کہ نہیں اس کے اندر سقم باقی رہ گیا ہے، بالکل جو آپ کی بات ہے، آپ کی بات مانی جانی چاہیے، میں اس کو سپورٹ کرتا ہوں، کیونکہ اس کو کسی بھی طریقے سے کسی کی بھی یہ انٹینشن نہیں ہے پرائم منسٹر سے لے کر کہ کسی کو بچایا جائے گا، کسی کو سپیئر کیا جائے گا، کوئی رپورٹ چھپائی جائے گی۔ میں آپ کو اس فلور آف دی ہاؤس پہ میں آپ کو کھڑے ہو کر میں آن بیہاف آف پرائم منسٹر، آن بیہاف آف دی انٹائر گورنمنٹ کہتا ہوں، ایک آدمی بھی سپیئر نہیں ہوگا، ایک آدمی بھی سپیئر نہیں، اور نہ تو جب تک آپ کی تسلی نہیں ہوتی ہے، آپ کو یہ اندازہ نہیں ہوتا کہ جو رپورٹ آئی ہے، لیٹ دا رپورٹ کم، پڑھ لیں اس کو، کہیں کچھ نہیں جا رہا۔ میرے صرف یہ ہے کہ اس سارے حادثے کو، اس بہت بڑے سانے کو، اس چند دنوں کی ایپیسوڈ کے اوپر اس کو ختم نہیں ہونا چاہیے۔ I should be the last person to say this کہ بھئی اس کو دباؤ، بس آگے بڑھو۔ میں کہہ رہا ہوں نہیں دبنا چاہیے نا اس کو، آپ اس کو جو ہے وہ کسی اپنے آپ کو باؤنڈ نہ کریں، ڈیٹس میں، دنوں میں، کمیٹیوں میں۔ آپ کہیں کہ جی یہ جب تک ہم سب لوگ متفقہ طور پر اس جگہ پہ نہیں پہنچ پائیں گے کہ آیا کہ اگلا وے فارورڈ کیا ہے، جس میں آپ اپنی ریسورسز بھی دیکھیں، اپنی مینجمنٹ بھی دیکھیں، اپنے ایکشن بھی دیکھیں، اور سب لوگ انوالو ہوں اس کے اندر، اور اس کے بعد آپ سجیسٹ کریں کہ یہ وہ وے فارورڈ ہے جہاں سے اگلے بچے کی جان بچائی جا سکتی ہے۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ سے 2 قدم آگے چل کر یہ حکومت جو ہے وہ آپ کی اس والی بات کی سپورٹ کرے گی۔ بچوں کی زندگیوں کا مسئلہ ہے، کسی کے کوئی یہ اپنے اوپر ذمہ داری نہیں، ایک انسان کی بھی ذمہ داری نہیں لے سکتے کہ کسی کی جان جانے میں آپ کو رب کے سامنے کھڑے ہو کر آپ کو یہ حساب دینا پڑے۔